India, Kashmir, India, Kashmiris, India, Kashmiri, India. ऐसे थोड़ी ना कट रहे, कर दो। की तरफ से विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस भी शामिल हैं, उनको फंडिंग की गई है कोविड के नाम पर, जिसमें शोर मचा हुआ है। पाकिस्तान में अगर किसी मजहबी तंजीम को फंडिंग हो जाती, उसके बाद क्या शोर मचना था, और वहां पे जो कुछ हो रहा है उसका क्या ये डबल स्टैंडर्ड्स क्यों? अल जजीरा ने 2 अप्रैल को रकीब अहमद नायक ने एक स्टोरी की है, बहुत बड़ी डॉक्यूमेंट्री, 20-25 मिनट की डॉक्यूमेंट्री है, बहुत जबरदस्त। और उसने कहा ये अल्हम्दुलिल्लाह, उसने कहा यह है कि मोदी की ट्रंप के साथ तो दोस्ती बनती थी कि दोनों एक तरह के और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन थी हमेशा खिलाफ थी कि जो आरएसएस है, ये तंजीमें जो हैं ये खालिसतन जो हैं ये हिंदू नेशनलिज्म बल्कि हिंदू फंडामेंटलिज्म को आगे बढ़ाती हैं और ये ख़राब कर रही हैं। लेकिन उसने कहा है कि हालांकि खुद अमेरिका क्राइसिस का शिकार है, कोविड का फंड कि जो फंड खालिसतन आम आदमी के लिए, बीमार के लिए होता है। बीमार ना हिंदू होता है, ना ईसाई होता है, ना मुसलमान होता है, बीमार होता है। और बीमार का फंड जो है ऐसी एनजीओ को देना चाहिए था कि जो किसी न किसी हद तक बैलेंस करती और सिर्फ बीमार को देते। उसने कहा है कि 8,33,000 जो फंड है वो दिया गया है मुख्तलिफ तंजीमों को, जिसमें पहला जो फंड को दिया गया है वो मैसेच्यूसेट्स में जो विश्व हिंदू परिषद है VHPA उसको दिया गया है। और ये इसके अंदर 2 तरह के फंड्स हैं सर। एक उनका जो फंड है वो है जिसको वो कहते हैं कि अपना एक इकोनॉमिक इंजरी डिजास्टर एडवांस ELDA, और दूसरा DAL जिसको वो कहते हैं कि पे चेक प्रोटेक्शन प्रोग्राम। इन दोनों को मिला के उन्होंने 21,430 जो हैं ये डॉलर जो इनको दिए हैं। और VHPA जो है इसकी तकरीबन 23 डिफरेंट चैप्टर्स हैं अमेरिका के अंदर जो खालिसतन उन हिंदुओं को सर्व करते हैं कि जो इंडिया के अंदर बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद को आगे लेके जाते हैं। और इसके बारे में कहा जाता है कि ये अपने अलावा किसी और जो अपने फॉलोअर्स के अलावा किसी और को आगे नहीं आने देते। दूसरा जो है वो फंड जो दिए गए हैं वो 64,462 रुपये एक और 7,001 दिए गए हैं, वो दिए गए इकाल विद्यालय को। इकाल विद्यालय जो है ये एजुकेशन सिस्टम है कि जो कहता है जैसे हमारे यहाँ मदरसे होते हैं, ये मदरसों से भी ज़्यादा ये मेन बुनियादी तौर पर पूरे के पूरे एजुकेशन सिस्टम को प्योर हिंदुत्वा के स्टाइल से पढ़ाता है। फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी, सब कुछ भी। हमने इस इंडिया जो है इसके जोग्राफिया भी दुनिया से अलहदा है, इसकी तारीख भी दुनिया से अलहदा है, इसकी प्रॉपर्टीज, इसका फौना फ्लोरा भी अलहदा है। और ये सिर्फ देवताओं की सरजमीन है, यहाँ किसी और को रहने का हक नहीं है। तो ये एक तो उसको दिए गए हैं। और ये इसमें कमेटी सेटअप पर द इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स रिसोर्स सेंटर ने इसको कहा था कि ये सबसे बायस तंजीम है। खुद इंडिया की जो 2009 में कमेटी बनी थी ह्यूमन राइट्स की, उन्होंने कहा था कि इससे ज्यादा बायस तंजीम जो है ये कोई नहीं। और इसके तकरीबन इस वक्त पूरे इंडिया के अंदर कुछ 7,000-7,500 स्कूल चलते हैं। तीसरा फंड दिया गया वो इन्फिनिटी फाउंडेशन को दिए गए हैं और वो है 51,875 डॉलर। और ये जो इसको दिए गए राजीव मल्होत्रा को, ये बड़ा अजीबोगरीब करैक्टर है। ये हिंदू नेशनलिस्ट मूवमेंट का बंदा है और ये बंदा जो है ये कंप्यूटर एक्सपर्ट था, उससे उठ के निकल आया और यहाँ आ गया। और आप अंदाजा करें कि इसकी कोई डिग्री विग्री इस तरह की थी कि इसको प्लेजरिज्म में फाइन किया था कि ये प्लेजरिज्म में। एक यूनिवर्सिटी का बड़ा नाम हमारे यहाँ सेकुलर लोग लेते हैं, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी JNU। अच्छा, इसको आप अंदाजा करें कि उन्होंने इस बंदे को यहाँ पर प्रोफेसर रख लिया और उसके ऊपर उसके डिग्री जो है वो चोरी की है, प्लेजरिज्म करता। और उसको हम कहते हैं क्योंकि बुनियादी तौर पर हिंदू प्रेशर इतना ज्यादा था कि JNU को भी इस तरह के बंदे को रखना पड़ा। तीसरा जो है वो हिंदू अमेरिकन फाउंडेशन है, इसको उन्होंने 3,78,000 जो है ये फंड दिए हैं। और इसके बारे में कहा है डिस्क्राइब्ड एज फंडामेंटली discriminatory as India's weapon on the special constitutional status of the Indian administrative Kashmir by both। उसने कहा है कि इस ऑर्गेनाइजेशन ने खास तौर पर रास्ता हमवार किया है कश्मीरियों के खिलाफ और जो क्या वो जो ऑर्डर पास हो रहा है। और इसको उन्होंने कहा है कि इसको सबसे ज्यादा जो है ये फंड दिए गए हैं। उसके बाद जो है अगला जो फंड है वो उसको यहाँ ये 5 की 5 पूरी हो। और उसके बाद उसने कहा है कि ये फंड सिर्फ ये नहीं है, ये 8,33,000 नहीं है,
یہ اسی کے لیے بگننگ آف دا فنڈس ہیں. اس کے بعد یہ فرسٹ ٹرانش جو ان کو ملی ہے جو کہ ایک ٹوکن کے طور اس نے طے یہ کیا ہے کہ انڈیا کے اندر کوئی اور جو بی جے پی کو یا آر ایس ایس کو یا بجرنگ دل کو نہیں مانتا اس کے علاوہ کسی اور کو فنڈ نہیں دیں گے. امریکہ کے اندر امریکہ کی ساری جو توجہ اس وقت جو ہے اسی کی طرف ہوئی. اب ایسا کیوں ہے؟ یہ اس پہ بڑی بحث چھڑی ہوئی ہے پوری دنیا کے اندر. ایسا اس لیے ہے کہ نریندر مودی کا جو سٹینس ہے اس سٹینس کو وہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں اس پورے خطے کے اندر. اور وہ چاہتے تھوڑی نہ کٹ رہے کر دو. چاہتے یہ ہے کہ جتنی بھی باقی تنظیمیں ہیں وہ ان کو جس طرح انڈیا جو ہے وہ چاہے کچھ لے اور کچل دیں. اکثر اوقات بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ انڈیا کو تو انہوں نے چین کے ساتھ جو ہے وہ لڑانا ہے تو انڈیا کو تو مضبوط کرنا چاہیے تو اس میں یہاں سے ہندو سکھ مسلمان. لیکن ایک بہت بڑا جو صحیح طبقہ ہے وہ انالیسس کرتا ہے کہ امریکہ کے لیے بنیادی طور پر دونوں ہی اکانومیز خطرہ ہیں. انڈین اکانومی بھی اور چائنیز اکانومی بھی. انڈیا میں لوگ سمجھنا شروع ہو گئے ہیں کہ ہمیں لڑایا اس لیے جا رہا ہے کہ ہم دونوں مینڈوں کی طرح لڑیں اور دونوں لڑ کے تباہ ہو جائیں اور امریکن ہیچمنی قائم ہو جائے. کیونکہ مزہ ساری یہ ہے کہ چائنا کی لڑے گا تو چائنا کو نقصان ہے, انڈیا لڑے گا تو انڈیا کو نقصان ہے. امریکہ نے زیادہ آم سپلائی کرنا ہے. آم اگر وہ سپلائی کرے گا تو جاپان پیسے دے گا, آم سپلائی کرے گا تو آسٹریلیا پیسے دے گا, آم سپلائی کرے گا تو انڈیا اپنا وہ پیسے دے گا, انگلینڈ پیسے دے گا, کمیونٹی آف نیشن سے پیسے لے لے گا. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ کبھی کسی کی یاری دوستی تو نہیں ہوتی. کمپنیاں تو کارپوریٹ کلچر کی ہیں, وہ کبھی اس کی بنی ہوئی ہیں, اس سرمایہ دار کی ہیں, ان کا پیسہ ملے گا اور اکانومی جو ہے فلرش ہوگی, وہ چلنا شروع ہو جائے گی. تو انڈیا کے اندر ان تنظیموں کو ایک خاص طور پہ بوسٹ کیا جا رہا ہے کہ تم اگر اٹھو گے تو تم پورے انڈیا کے اندر باقی لوگوں کو کچل کے ایک ہندو حکومت قائم کر لو گے اور یہ ہندو حکومت جو ہے ہمالائز پہ ہوگی اور ہمالائز تمہارا ہے, تم آگے چل چڑھو. یہ ہے اصل کرکس. اور اسی کرکس کی بنیاد کے اوپر چائنیز جو ہیں وہ اپنا آگے بڑھا. اب چائنیز کے پاس تو کوئی آئیڈیالوجی اس طرح کی ہے نہیں. آپ خود سوچیں جو پرانی آئیڈیالوجی بھی تھی جو کہ اپنا تاؤ کی اور اس کی کیا نام تھا کنفیوشس کی تھی, وہ بھی فلی فلاسفر ٹائپ تھی. بلکہ اس کا مشہور واقعہ وہ ڈریگن چائنیز کا بڑا زبردست قسم کا وہ ہے نا علامت, تو جو ایک مگرمچھ ٹائپ چیز ہے جو آگ پھینکتی ہے. تو کنفیوشس سے ملنے گیا تاؤ, تو تاؤ نے تو اس کو پوچھا لوگوں نے کہ بتاؤ کنفیوشس کیسا لگا تمہیں؟ کہتے اٹ واز جسٹ لائک the dragon was eating the fire. جیسے ڈریگن آگ کھا رہا ہے, جس کا کام آگ پھینکنا ہے وہ آگ کھا رہا ہے. تو اس طرح کا پرامن پرسکون قسم کی چائنیز جو ہے وہ نیشن رہی ہے ہمیشہ سے, کاروبار وہاں جا کے اسٹیبلش کرنا. لیکن جب جنگ میں نکلتے ہیں تو بہت ظالم بھی رہے ہیں, جہاں جہاں بھی انہوں نے جنگیں کی ہیں وہ منگولائٹ ریس کی ہمیشہ. اس سارے سینیریو میں ہو یہ رہا ہے کہ انڈین اکانومی جو ہے اس کی بھی تباہی کا راستہ نکلا ہے. ورنہ یہ کبھی نہ, بائیڈن کو جو ہے جن کی پوری زندگی گزری اس بات کے اوپر, فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر اور ان کے اوپر سیکولرزم کے اوپر, اور ٹرمپ ہوتا تو چلو ہم مان بھی لیتے کہ یار وہ ہندوؤں کے وہ اگر دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شرارت انڈینز کو اب سمجھ آنے شروع ہو گئی ہے. اور انڈیا کو رام پولانی جیسے لوگ, باقی لوگ جو ہیں وہ آج چیخ رہے ہیں کہ دیکھو بات سنو, یہ تمہیں لالچ دے کے اور تمہیں وہ جسے کہتے ہیں تلوار پکڑا کے نا رام کی وہ وہاں بھیجنا چاہتے ہیں اور پیچھے سے ہٹ جائیں گے اور تم مارے. چلیں یہ دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں اور کیا عزائم ہے ان کے. پورا سال محنت کرتا ہوں آپ کے لیے بیٹا, ایسا نہیں چلے گا, ایسا نہیں چلے گا.